ज्वाइन किया है शहरी रहमान साहबा ने। शहरी साहबा बहुत मशकूर आपके वक्त के लिए। शहरी साहबा, ये जो मिडिल ईस्ट में इस वक्त सूरत हाल है वो खासी एस्केलेटेड होती जा रही है और अब इसराइल ने हमला कर दिया ईरान पर, इसको हक के दिफा का नाम दे रही हैं। आप इस सारी सूरत हाल को किस तरह से देख रही हैं? जी, मैं दो बातें जी। पहले तो ये बिल्कुल होने वाला था, इसमें कोई आई थिंक एलिमेंट ऑफ सरप्राइज नहीं है, क्योंकि जब ईरान ने लिमिटेड हमला किया और हम सब ने कहा कि उनको घसीटा गया है इस हमले में, आपने उनके इजराइल ने उनके घर में घुस के वहाँ हमला किया था, तो ये तो एक्सपेक्टेड था, घसीटा गया उनको। उसके बाद आप देखें कि ये अब जो हमला हुआ है उसके बारे में क्या कहा जा रहा है कि ये दिफाई हमला है। जब इजराइल हमला करता है तो ये नैरेटिव बना दिया जाता है कि ये दिफाई हमला है और ये करना जरूरी है। जब कोई और मुल्क करता है, या जैसे ईरान ने किया, तो वो दहशतगर्दी और इंटरनेशनल मतलब एस्केलेशन, ये सारी इंटरनेशनल टेररिज्म और हर किस्म की अग्रेशन में डाल दिया जाता है। अब आप देखिए, ये जारियत का इस वक्त मुर्तकिब कौन है, कौन सबसे ज्यादा इस वक्त अस्करियत पर डिपेंड कर रहा है, कौन इंटरनेशनल लॉज को वायलेट कर रहा है, और कौन बगैर किसी सवाल जवाब के आगे बढ़ता चला जा रहा है, बल्कि मावनत के साथ आगे बढ़ता चला जा रहा है। तो सवाल तो ये उठेगा कि भाई ये बात मामला कहाँ तक रुकेगा, या इजराइल एक प्रॉक्सी बन गया है, एक ऐसा टेस्ट केस बन गया है, दुनिया के कानून और कवायद जितने भी यूनाइटेड नेशंस के हवाले से बनाए गए थे उनके यूनिलैटरल खात्मे के लिए ये हमें दिखाया जा रहा है कि जी अब ताकत ही हर चीज का जवाब होगा, और अमन और जो जितने भी कवानीन बनाए गए इतने सालों जंग अजीम के बाद, दूसरी जंग अजीम के बाद, रिस्ट्रेंट के और तहम्मुल के लिए और अमन की पेशरफ के लिए, और क्या सच है और क्या सच नहीं है, क्या सही है क्या सही नहीं है, उसकी अखलाकी बातें वगैरह सब एक तरफ कर दी गई हैं। यूएन चार्टर भी मैं समझती हूँ इससे वायलेट होता है। तो ये सामने है आपके दुनिया का निज़ाम बदलने में इजराइल का किरदार, और उसकी बढ़ती हुई जारियत जो है इस वक्त, उसमें कोई रुकावट कहीं से नहीं आ पा रही। और अगर कोई जवाब देता तो वो कहते हैं वो दहशतगर्द है इंटरनेशनल, और जब इजराइल अटैक करता है कहा जाता है कि जी दिफाई हमला है। शेर साहब बताएगा, अमरीकी हुकाम की जानिब से तो कहा गया है कि अमरीका का कोई किरदार नहीं है इस सारे मामले में, आप इस स्टेटमेंट को कैसे देखती हैं? ये बराह रास्त तो नहीं होगा, एग्जैक्टली बराह रास्त कि भाई वो खुद नहीं है, लेकिन उनके सबको पता है जी कि उनके आर्म शिपमेंट्स जा रहे हैं, उनको एयर कॉरिडोर और शिपमेंट्स का बना हुआ था। और दूसरी बात ये कि मुझे नहीं पता कि इस बात में कितनी सदाकत है, शायद आप लोग वेरीफाई कर सकें क्योंकि ये इमर्जिंग इवेंट्स हैं। तो उन्होंने कहा कि हमें मुतला कर दिया गया था। शेर साहब ये भी बताएगा कि आयतुल्ला खामनाई की जानिब से भी अपनी फौज को तैयार रहने का हुक्म दिया है, तो ये सारी सूरत हाल आप किस तरह से देख रही हैं, और सारे खत्ते में ये जंग की सूरत हाल खत्म होती तो अभी दिखाई नहीं दे रही? ये इसका इख्तिताम तो तभी होगा जब इजराइल पे कोई लगाम दिया जाए। एक दिन में ये 3 से 4 ममालिक पर हमला आवर होते हैं और बगैर किसी सवाल जवाब के हमला आवर होते हैं। इसे इम्प्यूनिटी कहा जाता है, जो इनको तवातिर से दी जा रही है। मतलब वो सीरिया, ईरान, और आप देख रहे हैं लबनान में भी और गजा में एक वक्त बैक वक्त इन्होंने हमले एक दिन किए हुए थे, और ये करते जा रहे हैं। मतलब ये सेटलर कॉलोनियलिज्म, ये प्रोजेक्ट है जी लबनान में, ये आगे बढ़ते जा रहे हैं, और फलस्तीनियों को, लबनानियों को वहां से हटा के अपने लोग वहां सेटल कर रहे हैं। यही इन्होंने फलस्तीन में किया है, और फिर कह देते हैं कि ये हमारी सरजमीन है, आप इस पे से हट जाएं। तो ये तो एक नस्ल कुशी का प्रोजेक्ट हम सारी दुनिया देख रही है, और इसको रोकना मैं समझती हूँ, नॉर्मली हम कहते हैं कि यूनाइटेड नेशंस, अक़वाम मुत्तहिदा फौरी तौर पर कुछ करे, OIC कुछ करे, पर आपने सब देख लिया है अक़वाम मुत्तहिदा ने बहुत इस पर उसको मजम्मत तो की है और कहा है कि सीज फायर जरूरी है, नहीं तो मिडिल ईस्ट से ये जंग बाहर बढ़ती चली जाएगी और स्पाइरल आउट होगी। तो स्पाइरल आउट तो हो रही है जी।
شاید یہ مڈل ایسٹ میں کنٹین رہے، لیکن مڈل ایسٹ کو تو یہ پھر تباہ کاری کے ایک زد میں لیتی جائے گی. اور اس وقت بھی فضائی ایئر اسپیس سب کی بند، عراق کی بھی بند ہو گئی ہے جی، ایران کی بھی بند ہے ظاہر ہے. اور یہ مسئلہ یہاں رکے گا نہیں نا جب تک اسرائیل کو پر کوئی لگام نہیں ہے. سمپل ایکویشن اس میں یہ ہے کہ اسرائیل پہ کوئی لگام نہیں ہے. ہم جیسے ممالک کو اپنی بھی دفاع ضرور کرنی ہوگی، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز میں ہم اس پر آواز اٹھائیں. جتنی آوازیں اٹھتی ہیں اس سے میں سمجھتی ہوں پریشر بڑھتا ہے. جو اس وقت مقتدران اس وقت عالمی سطح پر، ورلڈ سطح پر ہیں، جو پاورز ہیں، ان پر پریشر بنتا ہے کہ دیکھیے یہ بات ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے. اب اسرائیل ایسا ہے کہ اس کا بیہیویئر ایسا ہے کہ وہ جو بھی کرے نا ان پر سوال اٹھانا بھی ایک ایسی بات بن جاتی ہے کہ آپ نے سوال کیوں اٹھایا. اس طرح کا بیانیہ بنایا گیا ہے. اور بہت سے انٹرنیشنل چینلز پر بھی فلسطین میں جو لوگوں کی حالات پر جن حالات سے گزر رہے ہیں اور اسرائیلی بربریت کی جو پوری دستاویز ہے اس کو بھی روکا جاتا ہے. تو خاص طور سے امریکہ میں تو اس کی جو میڈیا کوریج ہے اس کو بھی کنٹین کیا جاتا ہے جی. مگر آپ نے ایک چیز دیکھی ہوگی اور میں اس پر کنکلوڈ کروں گی جی کہ لوگوں نے ممالک کی، بہت سارے ممالک کی حکومتیں جو شاید اسرائیل کی سپورٹ میں ہیں، ان کے اب عوام جو ہے خاص طور سے نوجوان نسل، وہ مطلب آئی تھنک لاکھوں میں اب سڑکوں پہ نکلتی ہے ان پالیسیز کے خلاف. صحیح. تو جی، تو یہ ایک بات ہے، اس پر آپ نوٹ کریں، ایک تضاد تو ہے لوگوں کے اندر. جی شہری رحمان صاحبہ جیرن کو وقت دے رہی تھی، آپ کے وقت کے لیے آپ کا بہت شکریہ. تو ناظرین، اسرائیل نے جو ایران پر حملہ کیا ہے اور یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس کی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا، اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے سے موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی صاحب. محمد علی صاحب، بہت مشکور ہے آپ کے وقت کے لیے. محمد صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں یہ جو حالات ہیں کشیدہ ہوتے جا رہے ہیں، اور اس میں ہم اگر اسرائیل کے رول کی بات کریں تو خاصا غیر ذمہ دارانہ اور غیر سنجیدہ رول ہے. جبکہ ایران نے واضح کر دیا تھا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، اس کے باوجود حملہ کیا گیا ہے. اب آپ صورتحال کو کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، تین محاذ ہیں اس جنگ کو سمجھنے کے لیے. ایک نفسیاتی محاذ ہے، ایک سیاسی اور سفارتی محاذ ہے، اور ایک دفاعی محاذ ہے. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو موقف اپنایا گیا ہے اسرائیل کی جانب سے اور مغربی میڈیا کی جانب سے، وہ یہ ہے کہ جناب ہم نے پریسیشن سٹرائکس کی ہیں ایران کے دفاعی یا فوجی انسٹالیشنز پہ، اور ایٹمی اور تیل کی تنصیبات کو نشانہ نہیں بنایا ہے. اچھا، اس کے دو مقاصد ہیں. یہ ایک، اس بیانیہ کا مقصد امریکہ کو بھی یہ بتانا ہے کہ جناب ہم نے ایسے ٹارگٹس کا احتیاط سے چناؤ کیا ہے تاکہ جواب میں ایران اگر رد عمل کے طور پہ تیل اور ایٹمی تنصیبات پہ حملہ نہ کرے، جو کہ مزید اس کشیدگی کو حساس بنا سکتا ہے. دوسرا پیغام یقینی طور پہ یہ ایران کے لیے بھی ہے کہ جناب ہم نے چونکہ صرف فوجی تنصیبات پہ حملہ کیا ہے، تو جواب میں ہم توقع کرتے ہیں کہ آپ بھی اسرائیل کے جو فوجی تنصیبات ہیں انہی کے خلاف حملہ کریں. تو یہ اس کا ایک سفارتی اور اسٹریٹجک کمیونیکیشن کا ایک پہلو ہے. دوسرا پہلو جو ہے اس کا سفارتی ہے کہ امریکہ کی جانب سے جو سرکاری بیان سامنے آیا ہے اس میں دو باتیں بہت واضح ہیں. ایک تو یہ کہ انہوں نے بتایا ہے کہ اسرائیل نے ان کو انفارم کیا. محمد صاحب، موقع دے رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ. ہمارے